बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। बात करेंगे आज मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन में शाम से आए हुए बुज़ुर्ग के जुमे के खुतबे के हवाले से। उन्होंने अपने जुमे के खुतबे में क्या कुछ कहा, वहाँ पर क्या सिक्योरिटी इंतज़ामात किए गए, और फिर बाद में उन्होंने खादिम हुसैन रिजवी के मज़ार पर भी हाज़िरी दी। इस सारे सिलसिले में, इस सारे दौरानिए में जुमा की नमाज से पहले हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी ने भी एक मुख्तसर सा ख़िताब किया है और एक वार्निंग दी है हुकूमत को और मुख्तलिफ़ इदारों को। वो वार्निंग क्या है? ये कोई नई बात नहीं है, पहले भी ये मामला पेश आ चुका है, लेकिन एक बार फिर से इस मामले को चिंगारी मिल रही है, हवा मिल रही है। वो क्या मामला है, वो सारी डिटेल्स इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले मेरे ख्याल में बात ही इसी पर कर लेते हैं कि जो हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी ने जो 5 मिनट का तकरीबन ख़िताब किया है, जो शाम से बुज़ुर्ग आए हुए हैं, शेख अज़ीज़ साहब, उनके बाद इन्होंने तकरीबन ये 5 मिनट का ख़िताब किया है और एक फ़िल्म का उन्होंने ज़िक्र किया है। इस फ़िल्म का नाम है ज़िंदगी तमाशा। ये पहले भी रिलीज़ होने लगी थी, लेकिन अब बकौल साद हुसैन रिजवी के कुछ जो है इस हवाले से दोबारा से सरगर्मियाँ शुरू हो गई हैं कि इस फ़िल्म को रिलीज़ किया जाए, क्योंकि पहले गुज़श्ता साल जो है तहरीक लब्बैक की एक दरख्वास्त पर उनकी तरफ से जो है कुछ इस हवाले से बाकायदा प्रोसेस किया गया था। उस पर जो है इस फ़िल्म की नशरियात जो है इसको रिलीज़ होने से रोक दिया गया था। ये ज़िंदगी तमाशा जो है इसमें मज़हब को भी मौजू बनाया गया है, और इसका जो ट्रेलर है आप देखें तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि इस फ़िल्म के अंदर क्या स्टोरी है। उस ट्रेलर का लिंक जो है वो मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ये पिछले साल जब इस सारी फ़िल्म का मामला चला था, और जो इस फ़िल्म को बनाने वाले हैं अदाकार सरमद खोसट, वो जो है उनको धमकियां मिलना शुरू हो गई थी, और ये फिर जो है फ़िल्म रिलीज़ नहीं हो सकी थी। हालांकि इसको पहले सेंसर बोर्ड ने सर्टिफिकेट जारी कर दिया था। उसके बाद इस फ़िल्म की रिलीज़ में कुछ ताख़ीर हुई, जिसके बाद तहरीक लब्बैक की जानिब से एक शिकायत जो है वो जमा कराई गई थी, और फिर उसके बाद पंजाब हुकूमत ने इसका जो है वो रिलीज़ होने का जो है वो मुअत्तल किया था इजाज़तनामा। उसके बाद सिंध ने भी मनसूख कर दिया था। तो फिर वजारत इत्तलात की हिदायत पर यह फ़ैसला किया गया था कि इसे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में भेजा जाएगा, लेकिन सेनेट की कमेटी बराए इंसानी हकूक़ ने कहा था कि बोर्ड बराह रास्त इसे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल नहीं भेज सकता, और ये कि पार्लियामेंट कौंसिल को ये फ़िल्म भेजने की मजाज़ है। तो उसके बाद एक इंटरव्यू दिया था जो उस वक्त चेयरमैन थे दानियाल गिलानी। उनके मुताबिक सेनेट की कमेटी ने इस फिल्म को देखा था और सेंसर बोर्ड के इस फैसले से इत्तफाक किया था, जिसमें उसने इस फिल्म को रिलीज़ करने की इजाज़त दी थी। लेकिन बाद में कमेटी का ये भी कहना था कि उसे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में भेजने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि फ़िल्म में कोई काबिल एतराज़ चीज़ नहीं। तो लिहाजा अब हम इसको ज़रूरी कार्रवाई के लिए वजारत इत्तलात और नशरियात भेजेंगे, और तो इस फ़िल्म को अब रिलीज़ की इजाज़त सेनेट की कमेटी की तरफ से दे दी गई है। लेकिन इसके बावजूद भी ये फ़िल्म जो है वो रिलीज़ नहीं हो सकी थी। इस पर पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, वो इस वक्त सेनेट की जो कायमा कमेटी है इंसानी हकूक़ के हवाले से, वो उसके चेयरमैन हैं। तो उन्होंने उस वक्त ये इंटरव्यू दिया था कि हमने आज ये फ़िल्म पार्लियामेंट हाउस में देखी और कमेटी के अरकान ने मुतफ़िक़ा तौर पर इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया है कि इसको गैर मशरूत तौर पर रिलीज़ किया जाए। टीएलपी ने इस पर एतराज़ात उठाए थे, लेकिन किसी रुकन ने भी इन एतराज़ात से इत्तफ़ाक़ नहीं किया। यानी कि अभी भी जो सिटिंग सेनेट में चेयरमैन हैं इंसानी हकूक़ की कमेटी के, और उसके जो मेंबरान हैं, उन सब ने इस फ़िल्म को देखने के बाद ये फ़ैसला किया था कि इस फ़िल्म को जो है वो रिलीज़ होना चाहिए। इसको जो है रिलीज़ ना करने का या इसका जो सर्टिफिकेट है इसको मनसूख करने की कोई भी वजह उस वक्त उन्हें नज़र नहीं आई थी। तो शायद अब दोबारा से कहीं से हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी को ये मालूम पड़ा है कि इस फ़िल्म को दोबारा रिलीज़ करने की तैयारियां की जा रही हैं, क्योंकि अब अगर वो फ़िल्म रिलीज़ करेंगे तो इससे उनको, जो फ़िल्म के प्रोड्यूसर हैं, उनको भी बड़ा फ़ायदा मिलेगा। दूसरी तरफ से क्योंकि तहरीक लब्बैक पहले इस पर मुद्दा उठा चुकी है, मामला उठा चुकी है, सरकारी इदारों में दरखास्तें दे चुकी है, एक दफ़ा इस फ़िल्म की रिलीज़ जो है वो रोकी गई है। अब दोबारा से अगर ये इशू ज़िंदा होता है तो तहरीक लब्बैक यकीनन इस मामले पर जो है आपको नज़र आएगा कि उनके कोई एहतजाज भी हों, या वो सरकारी सतह पर इसका जो है वो बाकायदा तौर पर
اس پر اعتراضات اٹھائے گی اور اس فلم کی ریلیز کو روکنے کی کوشش کرے گی. کیونکہ آپ نے ٹریلر دیکھا, ٹریلر میں جو ہے یہ چیز دکھائی جا رہی ہے کہ وہاں پر ایسا منظر پیش کیا گیا ہے جیسے کہ ایک محفل نعت ہو رہی ہے, وہاں پر ایک بندہ کھڑا ہوا ہے اور ایک ایسا بندہ جس نے پگڑی پہنی ہوئی ہے, اس کی داڑھی ہے, وہ اس بندے کو جو ہے وہ تھوڑی دھمکی بھی لگا رہا ہے کہ لگتا ہے تم ابھی تک نہیں سدھرے تو پھر میں لگواؤں ایک نعرہ. اب نعرہ تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک ہی اس وقت مقبول ہے, اور وہ کون سا نعرہ ہے وہ آپ سب لوگ جانتے ہیں. تو اس ٹائم جو ہے یہ سارا معاملہ پیش آیا تھا, اور جو تحریک لبیک کے دباؤ کی وجہ سے, اور حکومت چاہ رہی تھی کہ ملک میں امن و امان کا مسئلہ جو ہے اس کو بہتر رہنا چاہیے, کوئی جو ہڑتال ہے, دھرنا ہے یا لانگ مارچ ہے, اس طرح کی سچویشن سے اوائڈ کرنے کے لیے حکومت نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اس کی ریلیز کو جو ہے وہ روکا گیا. پھر سندھ نے بھی جو ہے اجازت نامہ منسوخ کر دیا تھا, پنجاب نے بھی منسوخ کر دیا تھا, تو اس وجہ سے اس کی ریلیز نہیں ہو سکی تھی. لیکن اب اتنا اوپن سورس ہے, ملٹیپل آپشنز ہوتے ہیں پروڈیوسرز کے پاس بھی. اگر اس کو سینما پر ریلیز کرنے کی اجازت نہ بھی دی گئی تو وہ نیٹ فلیکس پر آ جائے گی. اگر نیٹ فلیکس پر جو ہے وہ کسی بھی طرح سے اس کو روکا جاتا ہے تو یوٹیوب ایک اوپن سپیس ہے, یوٹیوب پر وہ ویڈیو آ جائے گی. فیس بک ہے, اور بھی اسی طرح کی کئی ایپس ہیں جہاں پر یہ ویڈیو ریلیز کی جا سکتی ہے. اور میرے خیال میں اتنی ارننگ جو ہے وہ ان پلیٹ فارم سے لے سکتے ہیں جتنی کہ شاید ان کو وہاں پر سینماز میں نہ ملے. کیونکہ اگر کوئی متنازع فلم ہو جائے تو پھر اس کو لوگ زیادہ سے زیادہ سرچ کرتے ہیں یوٹیوب پر, دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر, اور کوشش ہوتی ہے کہ جانیں کہ اس میں ایسا کیا ہے کہ اس کو کسی بھی جماعت کی جانب سے جو ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو ریلیز نہ ہونے دیا جائے. تو یہ آج ان کا جو مختصر خطاب تھا حافظ سعد حسین رضوی کا, اس کا مین مدعا, مین پوائنٹ جو میری سمجھ میں لگا ہے, اور وہاں موجود ہمارے دوستوں نے ہمیں یہ انفارم کیا ہے کہ آج ان کی جو ہے وہ تقریر میں فلم زندگی تماشا کو جو ہے وہ نام لیا گیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ ریلیز ہوئی تو پھر ہم اپنا رد عمل دیں گے. اس سے پہلے جو ہے وہ شیخ عبدالعزیز جو کہ شام سے آئے ہوئے ہیں, انہوں نے وہاں پر اپنا جمعے کا خطبہ جو ہے وہ دیا, اور ناموس رسالت کے حوالے سے, ختم نبوت کے حوالے سے ان کا یہ خطبہ تھا. اور اسی میں انہوں نے جو ہے وہ ایسے لوگوں کی جو کہ ناموس رسالت کے پہرے دار ہوتے ہیں, ناموس رسالت کے لیے اپنی جان تک قربان کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, ان کی فضیلت بھی بیان کی ہے, اور ان کے مخالفین کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنے اس خطبے میں بات کی ہے. تو جمعہ نماز کے بعد جو ہے وہ وہاں پر یہ پوری جو ہے وہاں پر سینئر شورا کے اراکین بھی موجود تھے, حافظ سعد حسین رضوی, اور یہ جو شام سے مہمان آئے ہوئے ہیں انہوں نے خادم حسین رضوی کے مزار پر حاضری دی. وہاں پر جو پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نور الدین زنگی کے مزار سے ایک وہ چادر لے کر آئے ہیں, وہ چادر وہاں پر حافظ سعد حسین رضوی اور شیخ عبدالعزیز نے مل کر وہاں پر چڑھائی ہے, اور اس کے بعد وہاں پر دعا بھی کی گئی. اچھا, اس ساری صورتحال میں پورے جمعہ نماز کے بعد جو سعد حسین رضوی نے خطاب کیا یا شیخ عزیز صاحب نے خطاب کیا, اس میں وہاں موجود کسی بھی جو نمازی تھے ان کو ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں تھی, اس لیے میرے پاس ابھی تک کوئی ویڈیو کلپ پہنچ نہیں سکے. تو جیسے ہی اگر کوئی اپڈیٹس اس حوالے سے آتی ہیں یا کوئی ویڈیوز آتی ہیں پراپر, تو وہ بھی میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ اٹیچ کروں گا. ویسے ابھی میں ویڈیو بنانے لگا تھا, بہاولپور کے مختلف حلقوں کا ریویو میں نے پیش کرنا تھا, لیکن اسی دوران ہی یہ اپڈیٹس آ گئیں جمعۃ المبارک کے حوالے سے, وہاں پر خطبے کے حوالے سے, اور حافظ سعد حسین رضوی نے یہ جو ایک نیا پوائنٹ انہوں نے اٹھایا ہے زندگی تماشا کا, تو آنے والے دنوں میں آپ کو لگے گا, سننے کو ملیں گی, دیکھنے کو ملیں گی یہ چیزیں, کہ اس حوالے سے مزید بات ہوتی نظر آئے گی, اور یہ میڈیا کے حوالے سے بھی ایک ہاٹ ٹاپک بن سکتا ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.